फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं राजदीप कौर, मैं दिलजीत कौर। हाँ जी, आज हम आपके लिए मुफ्ती तारिक मासूद जी की वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि जब बच्चा पैदा होता है तो क्यों रोता है, उसके रोने की क्या वजह है। हम वीडियो देखते हैं और बाद में अपना रिव्यू देंगे। करें वीडियो शुरू? हाँ जी, दिखाओ वीडियो। हाँ जी, हम वीडियो देखते हैं। मेरा बच्चा बहुत रो रहा है, मैं क्या करूं? बहुत रो रहा है। मैंने कहा वो कुछ नहीं करे, आप करें। मैं यानी बच्चे के साथ मैं क्या करूं? मैंने कहा कुछ भी ना करें, ये वाला काम करें, आप रोने दें। रोने से बच्चे के फेफड़े मजबूत होते हैं, हकीकत है। रोने से क्या होता है? बोल लो ना। बच्चा पैदा ही रोता हुआ होता है, अगर वो ना रोए तो इसका मतलब मरा हुआ है। बच्चा जब पैदा हुआ और नहीं रोया तो ये खुशी की बात है, ये खतरनाक बात है। खतरनाक बात है। ये क्यों नहीं रो रहा? इसका दिल का कोई मसला है। तो बच्चे के साथ तो रोना उसका, ये तो उसके लवाजिमात में से है। और बच्चा जब रोता है तो अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। हमारे हजरत फरमाया करते थे, मैं जब तहज्जुद की नमाज पढ़ता था और मेरा छोटा बच्चा रोता था तो नमाज में मुझे और मजा आता था। हम कहते हैं एक्चुअली मैं डिस्टर्ब होता हूं बच्चों की रोने से, परेशान हो रहा हूं, तहम्मुल नहीं है, बर्दाश्त नहीं है, खत्म हो गई। जो बच्चे का रोना नहीं बर्दाश्त कर सकता वो आगे फिर जिंदगी कैसे गुजारेगा? इंसान की जिंदगी में सिर्फ फूल थोड़ी हैं। जिस आदमी में बर्दाश्त की कुव्वत नहीं है, जिस औरत में बर्दाश्त की कुव्वत या जिस मर्द में बर्दाश्त नहीं, वो दुनिया का कोई भी काम नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। वो बस सो सकता है। सुलाते रहो और चाय पिलाते रहो उसको, सुलाते रहो, चाय पिलाते रहो, सुलाते रहो, फिर सुट्टे पे आ जाएगा, थोड़े दिनों में सिगरेट पे आ जाएगा। अभी एक और चीज मार्केट में आई है, वो अजीब सा नाम है, मुझे तो पहली दफा कल सुनी। एक लड़के ने बताया कि यार मैं वो नशा कर रहा हूं। वो क्या है? वो क्रिस्टल कुछ इस तरह करके, शीशा। मैं समझा, मैंने कहा ये शीशा कैसे खा रहा होगा, अल्लाह बचाए। किसी ने बताया भाई ये तो हीरोइन से भी ऊपर की चीज है। तो ये सारी चीजें टेंशन से नहीं पैदा हुई, ये सारी चीजें हैं कि आप में कुव्वत बर्दाश्त आपने खुद खत्म कर ली। तो अब आप जरा जरा सी बातों से किस में आ जाते हो? टेंशन में आ जाते हो। गोरे नहीं पालते बच्चों को इसी वजह से। बच्चे हों, रोएं धोएं, हंसो, कोई बात नहीं, चलता है, होता है। बच्चा है तो रोएगा ना, हंसेगा भी। हंसता हुआ कितना अच्छा लगता है बच्चा। तो वो बच्चा जब हंसता है ना, तो रोने से जो उसने टेंशन दी है वो सारी टेंशन उसकी हंसी खत्म कर देती है। इसलिए जिन घरों में बच्चे होते हैं उन लोगों को टेंशनें कम होती हैं। आप सर्वे करके देख लें, उनकी लाइफ को देख लें, वो ज्यादा खुशो खुर्रम नजर आएंगे। तो बच्चा जब रोया करे, हमारे हजरत फरमाते थे कि मैं नमाज पढ़ता था तो बच्चा रोता था तो नमाज में और ज्यादा मजा आता था। क्यों मजा आता था? सवाल पैदा होता है। इसलिए कि ये बच्चे अल्लाह ने दिए हैं, इनको पालने का हुक्म अल्लाह ने दिया, और ये कमजोर भी हैं। कमजोर को पालो, उसकी खिदमत करो, उसके तो फिर अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होती है कि नहीं होती? ताकतवर को की तो खिदमत करनी पड़ती है। एसएचओ साहब आ जाएं और बोले यार ये पानी का केन उठा के यहां से वहां कर दो, सब उठाएंगे। बच्चा जो है ना, वो बच्चा मासूम है, रो रहा है, चीख रहा है, तो आपने अल्लाह की खातिर उसको रखा हुआ है। ईदी सेंटर में जमा नहीं करा रहे आप उसको, तो अल्लाह को मजा आएगा, अल्लाह को खुशी होगी कि नहीं होगी? देखो मेरी मखलूक को ये पाल रहा है। कल हमें भी किसी ने पाला था, क्या ख्याल है अगर हमारे वालिदैन भी कहते तो कम बखत ना नमाज पढ़ने देता है, ना रोजा रखने देते हैं, उठा के फेंको इसको, किसी के हवाले कर दो। तो हम यहां मिंबर पे तो नहीं बैठे हुए होते भाई, ईदी सेंटर में कहीं कोने खांचे में, अल्लाह माफ फरमाए, पड़े हुए होते। तो हमारे माँ बाप ने जब हमें पाल लिया तो हमें भी चाहिए कि छोटे बच्चों को खुशी खुशी पाल लें। और एक बात याद रखो, बच्चा जितना रोता है ना, इतना तकलीफ में नहीं होता। वो बच्चों में शुऊर कम होता है, शो ज्यादा करता है, वो तकलीफ इतनी नहीं होती उसको। बच्चों को तो तकलीफों का एहसास ही नहीं होता। कितने तेज बुखार होता है बच्चों को, मगर वो एहसास नहीं होता उनको, उनमें शुऊर नहीं है। शुऊर यानी महसूस करने की जो है ना, ये दुख और खुशी को महसूस करने की सलाहियत उनमें ज्यादा नहीं होती। अल्लाह की एक रहमत है। जैसे जानवर में शुऊर कम होता है, उसको तकलीफ का इतना है। जैसे जैसे आपकी उम्र ज्यादा होगी, आप में हिस्स बढ़ती चली जाएगी।
پھر چھوٹا سا غم بھی آپ بہت پریشان ہوتے ہیں, اور چھوٹی سی خوشی سے بھی بہت خوش ہو جاتے ہیں آپ. بچوں میں اتنا نہیں ہوتا. تبھی بچہ ایک ایسے رو رہا ہوتا ہے ایک تھوڑی دیر پہلے کہ آپ لگیں گے کہ اس سے زیادہ غم دنیا میں کسی کے پاس ہے ہی نہیں, اور آپ تھوڑی سی شکل اپنی بگاڑ لیں, آنکھیں یوں نکال لیں, تو بچہ کہہ کے مار کے ہنسنا شروع ہو جائے گا. کہیں گے ابھی تھوڑی دیر پہلے جناب یہ ایسا رو رہا تھا جیسے اس سے زیادہ کوئی دنیا میں دکھ ہی نہیں ہے, اور تھوڑی دیر کے بعد کیا ہو گیا, ایک دم ہنس رہا ہے. ہاں کوئی بیماری آ گئی خدا نخواستہ, کوئی اس کو تکلیف ہے, تو اس کا تو علاج کرنا چاہیے. وہ عام نارمل رو رہا ہے تو رونے دیں. اچھا ایک بات بتاؤں آپ کو, علمی بات ہے, جو بچے زیادہ روتے ہیں نا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو ان کو فیڈ کرانے والی ماں ہے وہ چائے زیادہ پیتی ہے. یہ جنرل نالج کے لیے ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو. جو مائیں ہیں جو چائے زیادہ پیتی ہیں وہ جب بچوں کو فیڈ کراتی ہیں تو وہ کیفین بچے کے خون میں جاتی ہے, اور چھوٹا سا بچہ اس کیفین کو برداشت نہیں کر پاتا, نقصان ہوتا ہے. پھر وہ چسکا بھی لگ جاتا ہے اس کو کیفین کا, چائے کا. پھر چائے نہیں ملتی نا چھوٹے بچے کو, وہ پھر ضرورت سے زیادہ چیختا ہے. تو اس لیے فیڈ کرانے والی ماؤں کو چائے نہیں پینی چاہیے. سمجھ رہے ہو, اگر بہت ہی زیادہ مجبوری ہے تو تھوڑی کر دیں اور ایک ٹائم کر دیں. جی آج کی ویڈیو میں مفتی صاحب نے بہت ہی اچھے سے سمجھایا ہے کہ جو بچہ پیدا ہوتے ہوئے نہیں روتا اسے جو مرا ہوا قرار دیا جاتا ہے, اسی لیے بچے کا رونا بہت ضروری ہے. جب چھوٹے بچے نہیں روتے تو بہت ہی چنتا جنک بات ہوتی ہے. جب بچے روتے ہیں تو جو ماں باپ ہے انہیں گھبرانا نہیں چاہیے. جب بچے روتے ہیں تو ان کے جو پھیپھڑے ہیں بہت مضبوط ہوتے ہیں, اس لیے کہتے ہیں کہ جب بچہ روتا ہے تو اسے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنا وہ روتا ہے, کیونکہ بچوں کو محسوس کرنے کی شکتی جو بہت کم ہوتی ہے, اس لیے بچہ بار بار روتا ہے. جتنا ہی بچہ روتا ہے بعد میں اگر کوئی ہنسی والا چہرہ بنا لے تو اسی ٹائم اس کا جو دکھ درد ہے دور ہو جاتا ہے. کہنے کا بھاو ہے کہ جو بچہ ہے وہ اصل میں نہیں روتا, بس ویسے ہی روتا رہتا ہے. تو اتنی جلدی اس کا دکھ جو کیسے ٹھیک ہو جاتا ہے جب کوئی ہنسی والا چہرہ بناتا ہے. اس لیے بچوں کے رونے پر ماں باپ کو گھبرانا نہیں چاہیے, اسے برداشت کرنا چاہیے. کہتے ہیں کہ جب ماں جو بچے کو فیڈ کرتی ہے, جو زیادہ چائے پیتی ہے تو بچے کو بھی کیفین کی جو عادت لگ جاتی ہے. اس لیے ماں کو جو فیڈ کرنے والی مائیں ہوتی ہے اسے جو چائے پینے کی ماترا ہے وہ کم کر دینی چاہیے. تو ہاں جی, آپ کو ویڈیو کیسے لگی؟ مجھے بھی مفتی صاحب کی ویڈیو بہت اچھی لگی. انہوں نے بچے کی رونے کے بارے میں بتایا ہے. جیسے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو تب نہیں روتا تو ہمیں بہت دکھ ہوتا بھی کیوں نہیں روتا, یہ تو مرا ہوا ہے. جب روتا ہے تو ہم خوشی سے جھوم اٹھتے ہیں. ابھی بچہ تو بالکل ٹھیک ہے, تندرست ہے. اس لیے بچے کو رونا بہت ضروری ہے. رونے سے ساتھ پھیپھڑے بھی مضبوط ہوتے ہیں. بچے رونے کو بہت اچھا لگتا ہے, رونا چاہیے. جتنا بچہ روئے گا اتنے ہی اس کے پھیپھڑے مضبوط ہوں گے اور اتنا ہی بچہ تندرست ہوگا. تو ہاں جی, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. آپ ہمیں بتائیے گا کہ ہمارا ریویو آپ کو کیسا لگا. ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے. ہمارے ویوز کو پلیز بڑھائیے, جو دن بدن بہت کم ہو رہے ہیں, تو پلیز انہیں بڑھائیے. تو ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.